बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी। बाय प्रोफेशन मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का वकील हूं और मैं मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोग्राम्स आपके सामने लेकर हाज़िर होता हूं, जिनमें सियासत पर भी, इंटरनेशनल रिलेशंस पर भी, कानून पर भी, आइन पर भी और मुआशियात पर भी होते हैं। तो आज जनाब मैं आपके सामने एक बड़ा लॉ का इम्पॉर्टेंट जो कॉन्सेप्ट है वो पेश कर रहा हूँ। वो कॉन्सेप्ट क्या है कि अक्सर आपने सुना होगा कि इंसाफ करो चाहे आसमान गिर पड़े। ये आम फहम, आम लोगों की बात है। ये बेसिकली ये जो मुहावरा है, इसका जो ओरिजिन है ये आज से तकरीबन 200 साल प्रैक्टिकली जो लीगल डोमेन में है ये ट्रेस किया जा सकता है। अगरचे कहा जाता है कि ये सदियों पुराना मुहावरा है। जब से इंसान इस दुनिया में पैदा हुआ है, उसकी जो पहली ज़रूरत रही है वो इंसाफ है। तो इंसाफ के मतलब यही प्रिज्यूम किया जाता है, फ़र्ज़ किया जाता है या कहा जाता रहा है कि हर कीमत पर इंसाफ होना चाहिए। और उसके मतलब ये मुहावरा जो है ये डेवलप हुआ कि इंसाफ करो चाहे आसमान क्यों ना गिर पड़े। इसका जनाब हमारे पास जो लैटिन में ट्रांसलेशन है वो है जी कि फिएट जस्टिशिया रुएट सोलम, यानी कि अंग्रेज़ी में इसको कहा जाता है कि लेट जस्टिस बी डन दो द हेवन शुड फॉल, यानी कि आपको इंसाफ करना चाहिए चाहे आसमान ही या अर्श क्यों ना गिर पड़े। यानी कि दूसरे लफ्ज़ों में कभी भी देखें कि आज तक इस दुनिया में या दुनिया के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में, दुनिया के मुख्तलिफ़ ममालिक में बहुत बड़ी बड़ी बेइंसाफ़ियाँ हुई हैं। कभी कोई क़यामत नहीं आई, कभी कोई आसमान नहीं आया गिरा, कभी कोई ज़लज़ला नहीं आया। इन आफ़ात की अपनी वजूहात हैं, लेकिन जनाब इस मुहावरे का असल मकसद जो है वो इंसाफ की जो अहमियत और अफादियत है उसको उजागर करना था। और इसमें यही बात वाज़े तौर पर कही गई है कि इंसाफ हर कीमत पर होना चाहिए चाहे कुछ भी हो। तो ये क्यों बताया गया है कि इनफैक्ट देखें कि हुकूमतें जो हैं, अगर हम तारीख़ी तौर पर देखें तो शुरू में कबायली सरदार या फिर बादशाह होते थे तो यकीनन वो उसी किस्म का इंसाफ करते थे जो उनको सूट करता था। लेकिन जब से ये लिबरलाइजेशन के या जमहूरियत के मतलब या इंसाफ के मतलब या लीगल जूरिस्प्रूडेंस डेवलप हुआ है, तो उसके साथ ही ये जो कॉन्सेप्ट है ये भी डेवलप हुआ और बहुत ज़्यादा अहमियत इख्तियार कर चुका है। आज कोई भी सियासी, जमहूरी या इक्विटेबल सिस्टम या अच्छा रूल बेस्ड सिस्टम या गुड गवर्नेंस का सिस्टम जो है वो इंसाफ के बगैर नहीं चल सकता। लेकिन आप देखेंगे कि इंसाफ के मतलब एक और मुहावरा भी मशहूर है, वो ये है कि इंसाफ सिर्फ होना नहीं चाहिए बल्कि इंसाफ होता हुआ नज़र भी आना चाहिए। मकसद ये है कि सिर्फ जो शख्स इंसाफ कर रहा है वही ये फ़र्ज़ ना कर ले कि मैं इंसाफ कर रहा हूँ, उसका इंसाफ जो है वो लोग भी ये तस्लीम करें कि वाकई वो इंसाफ कर रहा है या इंसाफ होता हुआ नज़र भी आ रहा है। बल्कि दूसरे लफ्ज़ों में आप कह सकते हैं कि ये जो दूसरा आस्पेक्ट है कि इंसाफ होता हुआ नज़र भी आना चाहिए, ये एक इंतहाई अहम आस्पेक्ट है। तो लेकिन आप अक्सर देखेंगे कि ये जो इंतज़ामिया होती है जिसे एग्ज़ेक्युटिव कहते हैं, या फिर हमारे मुल्क में कुछ और इदारे हैं जो कि अक्सर नज़र नहीं आते लेकिन वो अदालतों पर भी असरअंदाज होते हैं, वो इंतज़ामिया के फ़ैसलों पर भी असरअंदाज होते हैं, बल्कि वो अगर प्रैक्टिकली देखा जाए तो वो गवर्नमेंट के तमाम शोबों को कंट्रोल कर रहे होते हैं। तो लेकिन देखें कि ऐसी सूरत हाल में जब जजेस को भी डिक्टेट किया जा रहा हो या जजेस को ब्लैकमेल किया जा रहा हो या जजेस आज़ादी के साथ काम ना कर सकें,
تو پھر یقیناً انصاف نہیں ہو سکتا۔ تو جناب اس محاورے کی اسپرٹ یہ ہے کہ دیکھیں کہ انصاف ہوتا ہوا تب نظر آئے گا، یا انصاف تب صحیح معنوں میں کیا جائے گا اگر آپ کمپیٹنٹ اور انڈیپینڈنٹ لوگوں کو ججز کے عہدوں پر تعینات کریں گے۔ اگر آپ کرپٹ، کمپرومائزڈ یا ایسے لوگوں کو ججز مقرر کر دیں گے کہ جن میں یہ کیپیسٹی ہی نہ ہو کہ وہ پیچیدہ جو جھگڑے ہیں ان کو سمجھ سکیں اور ان پر لا اپلائی کر سکیں اور ان کے صحیح طریقے سے فیصلے کر سکیں، تو پھر جناب نا انصاف ہوگا، نا انصاف ہوتا ہوا نظر آئے گا، اور نہ ہی یہ جو محاورہ ہے کہ لیٹ دا جسٹس بی ڈن دو دا ہیون شوڈ فال، یعنی کہ پھر یہ محاورہ بھی بالکل بے اثر ہو کے رہ جائے گا۔ آپ اگر ویسٹرن پولیٹیکل سسٹمز کو دیکھیں، ہمارے پاس جتنی مغربی جمہوریتیں یا یورپین جمہوریتیں ہیں، تو ان میں انصاف جو ہے اس کو سب سے زیادہ اہمیت دی جاتی ہے، کیونکہ جس سسٹم میں انصاف کا سسٹم پراپرلی کام نہیں کر رہا ہوگا وہاں پر گڈ گورننس ممکن ہی نہیں ہوتی۔ اور پاکستان میں نے بحیثیت وکیل جو ایک پریکٹیکلی دیکھا ہے کہ اکثر ہم کسی ایسے آفیسر کی اپائنٹمنٹ کو چیلنج کرتے ہیں کہ جس کو کسی سیاسی فیور کے طور پر، رشتہ داری کے طور پر یا کسی اور وجہ سے کسی اعلیٰ عہدے پر تعینات کر دیا جاتا ہے، تو اکثر دیکھنے میں آتا ہے کہ ہماری جو عدالتیں ہیں اس مسئلے کو اتنا ڈیلے کرتی ہیں کہ اکثر وہ لوگ جو ہیں اپنی مدت تعیناتی، یعنی کہ اگر اس کا ٹینیور 2 یا 3 سال ہے تو وہ گزار کے چلے جاتے ہیں، لیکن ان کے متعلقہ جو کیسز ہیں وہ پینڈنگ یعنی کہ عدالتوں میں پڑے رہتے ہیں، اور پھر جب وہ چلے جاتے ہیں تو پھر عدالتیں ہمیں کہہ دیتی ہیں کہ جی اب چونکہ وہ شخص چلا گیا ہے تو اب یہ معاملہ جو ہے یہ غیر ضروری ہو گیا ہے، انفریکچوس اسے لیگل ٹرمز میں بولتے ہیں۔ حالانکہ میرا ذاتی نظریہ یا انصاف کا تقاضا بالکل اس سے مختلف ہے۔ یہ کہیں بھی یا کوئی بھی دنیا کا سسٹم ریکگنائز نہیں کرتا کہ اگر ایک شخص نے چوری کر لی ہے، ایک شخص نے ڈکیتی کر لی ہے اور وہ چوری اور ڈکیتی کا مال لے کر نکل گیا ہے تو آپ کہیں گے چونکہ اب وہ جا چکا ہے تو لہٰذا اس معاملے کو چھوڑیں۔ یا اکثر یہاں پر ہمارے ایک اور بڑا کانسیپٹ ڈیولپ ہوا ہے، وہ ہے جی پلی بارگین کا کانسیپٹ۔ اس میں کہتے ہیں جی کہ اگر وہ شخص جس نے چوری کی ہے، ڈکیتی کی ہے، بددیانتی کی ہے، کرپشن کی ہے، اگر وہ چوری اور ڈکیتی بددیانتی کا لوٹا ہوا مال واپس کر دیتا ہے تو اس کو جناب چھوڑ دینا چاہیے، اور اس کو قانون کی زبان میں پلی بارگین کہتے ہیں۔ اور میرے نزدیک یہ بھی ایک ایسا لاء میں کانسیپٹ انٹروڈیوس کیا گیا ہے کہ جو کہ معاشروں میں اور خاص طور پر جو تھرڈ ورلڈ گورننس سسٹم ہے ان میں کرپشن کی سب سے بڑی وجہ ہے۔ تو جناب پھر آپ یہ بخوبی سمجھ چکے ہوں گے کہ انصاف ہونا کتنا ضروری ہے، اور انصاف ہوتا ہوا نظر آنا اس سے بھی زیادہ ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا۔ خدا حافظ۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں یا کمنٹس کر کے اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں۔